एफ सी बलोचिस्तान बेसिक पे, एफ सी बलोचिस्तान 3 मंथ का रियर, एफ सी के पी के 3 मंथ का रियर, एफ सी इस्लामाबाद 3 मंथ का रियर, रेंजर और पाकिस्तान कोस्ट गार्ड 3 मंथ का रियर। क्या हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा? सवालिया निशान बना हुआ है। जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ सबसे पहले जो क्वेश्चन होता है हर बंदे का, जो कमेंट्स करते हैं मेरे टिकटॉक पे या फेसबुक पेज पे या यूट्यूब चैनल के ऊपर, क्या हमें 4 मंथ का रियर मिलेगा या नहीं मिलेगा? एफ सी हो, रेंजर हो, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड हो और एफ सी इस्लामाबाद, के पी के, बलोचिस्तान, साउथ, नॉर्थ, जो भी है सिविल आर्म फोर्स हैं, सबसे पहले उनका एक सवाल होता है कमेंट बॉक्स के अंदर, क्या हमें 3 मंथ का रियर मिलेगा या नहीं मिलेगा? एक ये। दूसरी बात, एफ सी बलोचिस्तान को बेसिक पे मिलने जा रही है, क्या वो मिलेगी या नहीं मिलेगी? मुकम्मल डिटेल के साथ ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। अगर आप मेरे यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना नहीं भूलना, क्योंकि इस तरह की लेटेस्ट अपडेट है वो मैं देता रहता हूँ। मेरा नाम है शफकत, आप लोग देख रहे हो दिल पाकिस्तान एफ सी यूट्यूब चैनल। एक सवालिया निशान बना हुआ है। इन सारे सवालों को जवाब देने आगे मैं इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल के साथ समझाऊंगा, क्या आपको बेसिक पे मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्या आपको 4 मंथ का जो रियर है वो मिलेगा या नहीं मिलेगा। कैसे काफ़ी दिनों से मैं भी वीडियो बना रहा था भाई आपको जो आर्मी के बराबर बेसिक पे 56% है वो मिलेगा। अभी इसमें एफ सी के पी के को मिल गई और रेंजर को भी मिल गई 56%, पाकिस्तान कोस्ट गार्ड को भी मिल गई, पंजाब रेंजर हो या सिंध रेंजर हो, इन तमाम सिविल आर्म फोर्सों को मिल गई आर्मी के बराबर बेसिक पे। अभी रह गए पीछे एफ सी बलोचिस्तान और एफ सी साउथ, उनको ये आर्मी के बराबर जो पे थी, आर्मी के बराबर होनी थी, वो टोटल एफ सी नॉर्थ में 5 यूनिटों को मिली है। ये दोबारा सुन लें, जो बकवास करते हैं कुत्ते की तरह भौंकते हैं, वो दोबारा सुन लें मेरी बात। टोटल 5 यूनिटों को ये पे मिली है, अदरवाइज बाकी यूनिटों को नहीं मिली। आप लोग अपने हक के लिए जो बोल नहीं सकते हो, वही जो आपको मिल जाता आप खा लेते हो, अपने हक के लिए बोलते नहीं हो। अपने एंथियों के, अपने उनकी सीनियर की कच्चे बनेने धुलाई कर करके और उनकी पालचे कर करके तो आप लोग निज़ाम चला रहे हो। अपने हक के लिए आप लोग तो बोल नहीं सकते। मेरी कमेंट्स के नीचे आकर मुझे नसीहत करते हो, कहते हो, कभी कुछ कहते हो, कभी कुछ कहते हो। टट्टू लोग, शर्म नहीं आती आप लोगों की? जो गैरत वाला बंदा होता है वो ऐसे बातें करते नहीं है। मुझे आप लोगों ने गलत अपना वर्ड्स बोलने पे मजबूर कर दिया है। 4 माह से वीडियो बना रहा हूँ, आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, अल्लाह की रजा के लिए बना रहा हूँ, और आप लोग गाली के अलावा आप लोग मुझे कोई कमेंट्स करते ही नहीं है। जो भी बंदा कहता है मुझे गाली देता है कमेंट्स में, हज़ारों के हिसाब से कमेंट्स है, एक आधा कमेंट्स नहीं है। 17,000, 20,000, 30,000 एक वीडियो के नीचे तो 4.5 लाख कमेंट्स में पूरा मेरा एक हफ्ता लगा है पढ़ते पढ़ते, और उसमें 95% वही लोग थे गंदे अंडे जो गाली दे रहे थे, जो अपने माँ बाप कहीं थे, जो किसी दफ्तर में जाते हैं उनसे 100 रुपया लेते हैं या 500 लेते हैं, उनका काम फिर होता है। बगैर पैसे से उनका काम कोई भी बंदा नहीं करता है। वो उधर वो बोलते नहीं है, अपने वो बाप को पैसे दे देते हैं, अपना काम करवा लेते हैं। और मैं जो सच बता रहा हूँ, हकीकत बता रहा हूँ, बगैर पैसों से बता रहा हूँ, ना कभी मैंने आपसे पैसे की डिमांड की, ना कभी आपको मैंने ये कुछ कहा है। और जो हकीकत होती है उसके ऊपर वीडियो बनाता हूँ, फिर भी आप भौंकते हो तो कोई बात नहीं है, कुत्ते का काम होता है भौंकना। जो गली में कोई बंदा जा रहा होता है ना, गुजर जाता है, उसको वो पत्थर नहीं मारता, वो क्या हमेशा यही कहता है। बड़े लोग कह के कुत्ता भौंकता रहेगा, आपने उसने गली से आपने क्रॉस हो जाना है, तो आपका वही हिसाब है। मैं सब बंदों की बात नहीं कर रहा हूँ। मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं, मेरे बहुत प्यारे मित्र हैं, मेरी बहुत प्यारी बहनें हैं, मेरी बहुत प्यारे लोग हैं इसमें, मेरी यूट्यूब फैमिली जो मेरी वीडियो को वॉच करते हैं, देखते हैं, एक एक बात मेरी बड़ी गौर से सुनते हैं, मेरी वीडियो को शेयर करते हैं, उनके लिए दिल से इज्जत। और आप वो लोग जो हैं वो परेशान हो रहे होंगे कि शफकत भाई गलत लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहा है, गलत वर्ड इस्तेमाल कर रहा है। मैं क्या करूं, इन लोगों ने मुझे बिल्कुल ना नाक तक कर दिया है। यकीन करें, कुल 1-2 दिन होता है, 3 दिन होता है, 4 दिन होता है, हफ्ता, 2 हफ्ते, 1 महीना, 2 महीना, 3 महीने, मैंने 550 वीडियो बनाई है इस चैनल के ऊपर, और 150 वीडियो के ऊपर इनके ये गंदे कमेंट्स, और एक नहीं काफ़ी लोग
کافی سلجھے لوگ ایسے بات کریں، چل دفع کریں گندے، ان کے اوپر کتنی بات کریں گے، اتنا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اچھا میں بات کر رہا تھا آپ کو جو یہ پے ملنے جا رہی ہے، یقین کریں اس دبئی کے اندر بڑا مشکل ہوتا ہے بندے کو مینج کرنا، جاب اور یہ اپنا ویڈیو بنانا اور سورس لینا۔ آپ کو یہ جو بیسک پے آرمی کے برابر ہوئی تھی یہ نہیں ملی، کافی یونٹوں کو، ایف سی بلوچستان کو نہیں ملی۔ آپ پریشان نو، گھبرے نہ، اور خاص طور ساؤتھ والے پریشان نو۔ آپ لوگ کافی مجھے برا بھلا کہتے ہیں، نہیں جھوٹ بولتا ہے، یہ فلانا۔ اگر میں جھوٹ بولتا ہوں تو سب سے بڑے جھوٹے تو آپ لوگ ہو، آپ کون سا سچی ہو؟ آپ اپنے ماں باپ کے کہنے پہ نہیں لگتے ہو تو میں کیا چیز ہوں؟ میں جھوٹ بولتا، میری کوئی ویڈیو ثابت کر دیں کس جو ویڈیو میں نے جھوٹ بولو، کوئی مجھے ویڈیو بتا دیں کس ویڈیو میں نے جھوٹ بولی ہو، آپ کو بات جھوٹ بولی ہو۔ آپ لوگوں کی بیسک پہ مل رہی ہوتی ہے، اس سے ایک ہفتہ پہلے میں ویڈیو بنا لیتا ہوں۔ آپ کو عیدی مل رہی ہوتی ہے، میں ایک ہفتہ پہلے ویڈیو بنا لیتا ہوں۔ یہ 4 ماہ سے میں شور کر رہا ہوں، ویڈیو بنا رہا ہوں، آرمی کے برابر بیسک پہ آخر کار وہ ہو گئی، آپ لوگوں کی لگ گئی۔ کیا وہ پیسے آپ لوگوں نے مجھے دیے ہیں؟ آپ لوگوں نے اپنے گھر دیے ہیں نا، اپنے ماں باپ کو دیے ہیں، اپنے بچوں کو دیے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور ترقی دے اور آپ کی پے بڑھ جائے، میں دعائی کر سکتا ہوں نا۔ آپ نے مجھے تو نہیں دیے پیسے، نہیں میں نے کبھی آپ سے پیسے مانگے۔ میرے گروپ میں جو لوگ ایڈ ہیں نہ کبھی ان سے میں نے کوئی پیسوں کی ڈیمانڈ کی ہے۔ تو غلط بولنے سے پہلے، لکھنے سے پہلے سوچ لیا کریں، یہ بندہ جو باقی میری ویڈیو ہیں وہ دیکھ لیا کریں۔ اگر آپ میں ایک تو صبر نہیں ہے، صبر بالکل 1% بھی آپ لوگوں کے اندر نہیں ہے۔ ہم صبر کر لیں، کیا ہمیں اس ماتھ نہیں ملی تو اگلے ماتھ مل جائے گی، ہمیں کوئی ریئر مل جائے گا، لیکن آپ لوگوں میں 1% بھی جو صبر ہے نا وہ نہیں ہے۔ میں نے ویڈیو بنانی نہیں تھی، میں نے ویڈیو اس لیے بنائی کیونکہ آپ لوگوں کے جو کرتوت ہیں وہ کمنٹس باکس میں، اس لیے آپ لوگوں نے مجھے مجبور کیا یہ ویڈیو بنائیں۔ اور یہ جو میں آپ کو یہ گوشوارہ دکھا رہا ہوں، یہ پوری بلوچستان کا گوشوارہ ہے۔ اس میں جو آپ کی پے ہے، جو 25% آپ کا لگا تھا اس میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور جو 56% کن لوگوں کو لگ چکا ہے وہ ان کا تو لگ گیا ہے، جو باقی لوگوں کو ملے گا اس میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ ابھی ڈبل آپ لوگوں کو اضافہ ہوا کیسے ہے، ان کی ڈیٹیل کیا ہے، میں مکمل انشاءاللہ، ابھی تو ٹائم بہت کم ہے، نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا ان کی مکمل ڈیٹیل کیا، آپ کو 25% میں کتنا اضافہ ہوا ہے اور آپ کو 56% میں کتنا اضافہ ہوا ہے یا ابھی اگلے منتھ ہونے جا رہا ہے۔ کن 5 یونٹوں کو پے ملی ہے اس سے زیادہ آپ کو اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ اور ہم بھی بات کرتے ہیں مدعے والی بھی، کہ آپ کو 4 منتھ کا ریئر ملے گا یا نہیں ملے گا، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس لیے آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں۔ اسی طرح کس طرح آپ لوگ ایک بغیرتی کا رول ادا کر رہے ہو نا، کمنٹس میں جو بغیرتی کرتی ہو وہی اسی طرح آپ کرتے رہو، اسی طرح مجھے دیتے رہو۔ آپ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی پریشان نہیں ہونا۔ آپ کو بیسک پہ انشاءاللہ میری تو یہ دعا ہے آپ کو ملے ہی نہ، آپ کو یہ 3 منتھ کا 4 منتھ کا ریئر ہے، میں تو یہی دعا کرتا ہوں آپ کو ملے ہی نہ۔ میری تو یہی دعا ہے آپ لوگوں کو وہ ریئر 3 سے 4 منتھ کا نہ ملے۔ کس طرح باقی محکمہ پہلے آگے پیچھے کٹ جاتا ہے، یہ بھی آگے پیچھے کٹ جائے اور آپ اس طرح منہ لڑکا کے نا بیٹھے رہیں اپنے اپنی ڈپٹیوں کے اوپر۔ میری تو یہی آپ لوگوں کے لیے بد دعائی کر سکتا ہوں۔ ابھی آپ لوگوں کے لیے کبھی بھی دعا نہیں کروں گا، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو لوگ نیچے غلط کمنٹس کرتے ہیں، میں سب لوگوں کی بات نہیں کروں۔ مکمل ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو لے کر آؤں گا، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔